आरिश पास बैठा हुआ कश्यप से बातें कर रहा था। कश्यप बात टोकते हुए बोली, हाँ बताओ, क्या लगती हूँ? बोलो। आरिश आहिस्ता से, नहीं बताऊँगा, नाराज़ हो जाओगी। कश्यप ने गुस्से से आरिश की जानिब देखा। ड्रामे ना कर, मुझे बता कैसी लगती हूँ, किस जैसी? आरिश ने लंबा सांस लिया। अच्छा बताता हूँ, तुम ना वो जो कल गली में आई थी ना, एक चंगड़ी पहले कप बेचने वाली, बिल्कुल उस जैसी लगती हो। कश्यप मुंह बनाकर, हाँ तो अल्लाह का शुक्र है, मैं कम से कम इंसान जैसी तो लगती हूँ ना। खुद को देखो ज़रा, कौवा लगते हो, बंदर कहीं के। आरिश ने कश्यप का हाथ पकड़ा, ज़ोर से दबाया। बंदर किसको बोला है? कश्यप ने आंखों में देखा। यार हाथ तो छोड़ दो, दर्द हो रहा है। आरिश मुस्कुराया। पहले सॉरी बोलो। कश्यप हंसते हुए, सॉरी क्यों? तुमने मुझे प्याली कब बेचने वाली कहा, मैंने तुमको बंदर कह दिया। आरिश ने हाथ मजीद ज़ोर से दबाया। कश्यप चिल्लाने लगी, आरिश के बच्चे, मेरा हाथ टूट जाएगा, फिर लोग कहेंगे आरिश की बीवी का एक हाथ नहीं है। आरिश कहके लगाकर हंसा। कसम से, वैसे कितनी बुरी लगोगी ना एक हाथ के बिना। दोनों कज़न थे, मंगनी हो चुकी थी, बस बहुत जल्द दोनों की शादी होनी थी। अच्छा सुनो यार, जाओ मेरे लिए गोलगप्पे ही ले आओ, दिल कर रहा है खाने का। आरिश कश्यप की तरफ देखकर बोला, तेरा अब्बा ने वाले हैं अब, जाओ नीचे, मैं भी घर जाने लगा हूँ। दोनों के घर एक ही मोहल्ले में थे, बस कभी मुलाकात को दिल चाहता तो छत पर जाकर बातें कर लेते। अच्छा कंजूस, गोलगप्पे तो ला देना बाजार से। कसम से यार, बहुत दिल कर रहा है खाने को। आरिश भी कंजूसी में बोला, मेरे पास जहर खाने को पैसे नहीं हैं, गोलगप्पे कहाँ से लाकर दूँ? कश्यप अफसोस करते हुए तंज करने लगी, बस कुछ कह दो, रोना शुरू कर देते हैं। ये लग आंसू मेरे दुपट्टे से साफ कर लो। 100 रुपया नहीं तुम्हारे पास? लोग तो बीवी पाने के लिए आसमान से ताड़े तोड़ लाते हैं, और एक तुम हो गोलगप्पे नहीं ला सकते। आरिश मुस्कुराया। एक बात बताऊं, ये जो कहते हैं ना, जान मैं तुम्हारे लिए आसमान से ताड़े तोड़ लाऊंगा, ये सब चुना लगा रहे होते हैं। शादी के बाद ताड़े तारे तोड़ कर लाने वाले कभी बाजार से लहसुन प्याज ला रहे होते हैं, तो कभी भिंडी, कभी कद्दू, कभी बच्चों के पैम्पर्स, और बीवी कह दे जानू, मेरे लिए आसमान से तारे तो तोड़ कर ला दो। इस वक्त हाथ में 3 किलो भिंडी, किलो प्याज, बच्चे का दूध का डब्बा, एक अदद खीर का डब्बा पकड़े हुए बोलता है, भाड़ में गए तारे, यहाँ सब्जी मंडी का मुलाजिम लगा हुआ हूँ, अब मुझसे ऐसी कोई उम्मीद ना रखना। 200 रुपये दो अगर गोलगप्पे खाने हैं तो, वरना मैं जा रहा हूँ। कश्यप सवालिया नज़रों से देखते हुए बोली, 200 रुपये कहाँ से मिलते हैं? मेरे पास 100 रुपये हैं बस। आरिश जाने लगा, मेरी तौहीन है, मैं 100 रुपये लेकर बाजार जाऊं? 200 दे रही हो तो जाऊंगा बस। कश्यप बोली, अच्छा रुक, मैं आती हूँ। परस से 200 रुपये निकाले। कहाँ हो बेशरम शहंशाह साहिब? आरिश किसी दोस्त के साथ फ़ोन पे बात कर रहा था। कश्यप ने 200 रुपये दिए। अब जल्दी आ जाना, समझे? आरिश ने पैसे पकड़े, हाथ पे एक बोसा किया। मैं बस यूँ गया और यूँ आया, तुम बस प्लेट धोकर रखो, मैं अभी लेकर आया तुम्हारे फेवरेट गोलगप्पे। दुकान पर पहुंचा ही था कि मौसम ख़राब होने लगा। इतने में दोस्त भी वहां मिल गया। दोस्त ने सलाह मारी, आजा यार गोलगप्पे खाते हैं। आरिश खुश हुआ, चलो फ्री के मिल रहे हैं, दोस्त खिलाएगा। दोनों ने चाट वाले दुकान में गए। दोस्त ने दही बल्ले खाए और आरिश ने गोलगप्पे, साथ साथ एक कोक भी। जब खाकर फारिग हुए, दोस्त बोला, यार 1 मिनट में आया। दोस्त दही भल्ले खाकर रफो चक्कर हो गया। आरिश इंतज़ार करता रहा। दुकान वाले ने पूछा, सर और कुछ? आरिश धीमी आवाज़ में बोला, और बस ये, मेरा दोस्त बाहर गया है, बस आ जाएगा तो बिल पे कर देते हैं। दुकान वाला बोला, सर वो जो आपके साथ आया था वो तो कब का चला गया था। आरिश परेशान सा हुआ, ये कैसे हो सकता है? दोस्त को कॉल की। दोस्त ने कॉल रिसीव की। झट से बोला, आरिश भाई कमाल,
لاجواب کیا ٹیسٹ تھا دہی بھلے کا۔ عارش غصے سے بولا، کیسے تیرے ابا نے جینے دینے ہیں پیسے؟ دوست مسکرا کر بولا، پیسے تو میرا یار عارش دے گا نا۔ جانو بس آ رہا ہوں 5 منٹ میں۔ بریانی کی پلیٹ ہاتھ میں لیے کشف کے گھر گیا، سلام کیا، خالہ سے پیار لیا، کشف کی چھوٹی بہن سے ملا۔ کشف کا کوئی بھائی نہیں تھا، بس 2 بہنیں تھیں۔ کشف کمرے سے باہر آئی، بڑی جلدی نہیں آ گئی؟ عارش آہستہ سے بولا، میں کیا سوچ رہا تھا؟ کشف سخت لہجے میں بولی، سوچ بعد میں لینا، پہلے گول گپے دو مجھے۔ عارش پیار سے بولا، ارے میں یہ سوچ رہا تھا گول گپے کھانے سے صحت خراب ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھو میں آپ کے لیے بریانی لے کر آیا ہوں، دیکھو کتنے چکن پیس ڈالے ہیں۔ کشف خون ریز آنکھوں سے عارش کی جانب دیکھنے لگی، مجھے نہیں کھانی بریانی، خود کھاؤ، میرے 200 روپے واپس کر دو۔ عارش مسکرایا، ارے 200 ہوتے تو بریانی لے کر آتا، ادھار کر لو، شادی کے بعد کھلا دوں گا۔ اتنے میں خالہ بھی آ گئی۔ کیا ہوا؟ کشف غصے سے بولی، ماما اس سے کہو مجھے 200 روپے واپس کرے، یہ بار بار مجھے بیوقوف بنا دیتا ہے۔ کشف غصے سے چلا رہی تھی، اتنا دل کر رہا تھا آج گول گپے کھانے کا، اور اس نے وہ اداس سی ہو گئی۔ ماما پیار سے بولی، لیکن وہ لے کر تو آیا ہے، مجھے دے کر آیا تھا کچن میں گئی پلیٹ میں ڈال دو۔ جاؤ میں پلیٹ میں ڈال آئی ہوں، لے لو جا کر۔ عارش مسکرا رہا تھا۔ خالہ عارش کو ڈانٹنے لگی، نہ ستایا کر اس پاگل کو، تم کو پتہ بھی ہے یہ اداس ہو جاتی ہے۔ گول گپے کھا لیے۔ عارش گھر جانے لگا۔ کشف دوڑتے ہوئے اس کے پاس ننگے پاؤں آئی، عارش کا ہاتھ پکڑا۔ عارش کیسے کر لیتے ہو اتنی محبت، مجھے ستاتے بھی ہو، پھر میرے دل میں اپنی محبت کا بیج بو دیتے ہو۔ عارش اپنی کشف کو کبھی خود سے جدا نہ کرنا۔ عارش مسکرایا، کشف کے آنسو صاف کیے، پاگل ہو بالکل، بھلا میں مر نہ جاؤں تم سے جدا ہو کر؟ اچھا جاؤ اب سو جاؤ جا کر۔ عارش اب آپ سے دور نہیں رہا جاتا، میرے دل کی آواز سنو، محسوس کرو، تمہارے دور جاتے ہی پاگل ہو جاتا ہے، یہ زور زور سے دھڑکنے لگتا ہے۔ عارش نے کشف کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں بھر لیے۔ کشف ہم ایک دن ہم سفر بن کر انشاءاللہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہوں گے۔ اندھیرا چھا چکا تھا۔ عارش کے فون کی گھنٹی بجی۔ اچھا کشف اب جاؤ نا، امی کا فون آ رہا ہے۔ کشف نے ہاتھ پہ بوسہ کیا۔ عارش آئی لو یو۔ عارش مسکرا کر بولا، آئی ہیٹ یو بندری۔ کشف ہنسنے لگی، اچھا وہ ہیٹ ہی کرنا بند کر کہیں کا۔ عشاء کی اذان ہو چکی تھی۔ وضو کیا، نماز ادا کرنے لگی، پھر اللہ کا شکر ادا کیا، اے میرے اللہ، عارش کو کبھی مجھ سے جدا نہ کرنا، بہت پیار کرتی ہوں اس کے ساتھ میرے بہت سے خواب ہیں، اس سے جدا ہو کر شاید کہ میں جی نہ سکوں، اسے سدا سلامت رکھنا۔ عارش نیا گھر بنا رہا تھا۔ گھر کا کام ختم ہونے کے بعد ان دونوں کی شادی کی پلاننگ ہوئی تھی۔ دونوں فیملیز نے کشف نئے گھر میں کھڑی ہو کر بولی، عارش ہمارا کمرہ فرسٹ فلور پر ہوگا۔ عارش عاشقانہ انداز میں بولا، میری جان یہ گھر تمہارا ہے۔ کشف پیار سے بولی، نہیں پاگل، باقی سب گھر والے بھی تو رہیں گے نا، اس لیے کہہ رہی ہوں فرسٹ فلور پر، وہ سامنے والا کمرہ ہمارا۔ گھر تعمیر ہوا، کشف نے وہی کمرہ رہنے کے لیے تیار کیا۔ اس کمرے میں کشف اور اپنی محبت کے رنگ بھرے۔ کشف جب کمرہ دیکھا خوشی سے جھومنے لگی، ہائے عارش، یہ کھڑکی کے سامنے کھڑے ہو کر محسوس کرو، دور دور تک ہرے ہرے کھیتوں سے آتی ہوئی مہک، دل میں اترتے ہوئے محسوس کرو نا، بالکونی میں کھڑے ہو کر وہ سامنے پہاڑوں کو دیکھنا کتنا دل فریب لگتا ہے نا۔ صبح صبح چڑیوں کے چہچہانے کی آواز آیا کرے گی، سورج کی پہلی کرن اس کھڑکی سے کمرے میں داخل ہوگی۔ میرا خواب گاہ ہے یہ، میں اپنا بیڈ یہاں لگاؤں گی، بالکل کھڑکی کے پاس، اور ہاں یہاں میں الماری رکھوں گی جس میں میرے پسندیدہ ناولز ہوں گے۔ عارش پیار سے کشف کو دیکھ رہا تھا۔ کشف بہت خوش تھی۔ کشف جلدی سے پیچھے کی طرف پلٹی، سامنے عارش تھا۔ عارش نے کشف کے ماتھے پر بوسہ کیا، اللہ کرے ہماری خوشیوں کو کسی کی نظر نہ لگے۔ کشف جب تم آ جاؤ گی اس گھر میں، دیکھنا یہ گھر جنت بن جائے گا،
इस कमरे से तुम्हारी महक आया करेगी, सुबह मेरे लिए नाश्ता बनाया करोगी, फिर अपने हाथों से खिलाओगी, कितना मज़ा आया करेगा ना। कशफ बहुत जल्द उदास हो जाती थी, ना जाने क्यों। कशफ जैसे आरिश के पैरों से लिपट गई हो। आरिश फ़र्ज़ करो हालात ऐसे आ जाएं कि आपको मुझे छोड़ना पड़े, तो क्या करोगे? आरिश मुस्कुराया। मैं आंधी बनकर हालात का रुख बदल दूंगा। आरिश, अम्मी कह रही थी, बस अब इसी माह में शादी देनी है। अच्छा सुनो, अपना ख्याल रखना निकाह तक, इसके बाद मैं खुद ख्याल रख लूँगी तुम्हारा। शादी की तैयारी होने लगी। दोनों घरों में मुस्कुराहटों का मेला था। मोहब्बत मंजिल की जाने परवान बढ़ रही थी। एक दिन फिर यूं हुआ, कशफ मामा के साथ शॉपिंग करने गई थी। वो सड़क पार करने लगी। एक तेज़ रफ्तार कार ने कशफ को कुचल डाला। देखते ही देखते लोग जमा होने लगे। शादी को सिर्फ 4 दिन रह गए थे। कशफ खून से लथपथ सड़क पर पड़ी हुई थी। मामा कशफ को देखकर बेहोश हो गई। कशफ का फ़ोन बज रहा था। आरिश कॉल कर रहा था। एक तो पता नहीं कहाँ मर जाती है, अभी तक नहीं बताया कौन से रंग की शेरवानी लूँ। कशफ की बच्ची फ़ोन उठा। दुकान वाला पूछने लगा, सर कौन सा कलर पसंद किया आपने? आरिश बोला, सर अभी बताता हूँ, बस मेरी बेगम फ़ोन सुन ले मेरा। कशफ, आज तेरी खैर नहीं, बस फ़ोन सुन लो एक बार। इतने में एक कॉलेज के लड़के ने मोबाइल देखा, रिंग बज रही थी। नाम लिखा था मेरा कोजा। इस लड़के ने कॉल रिसीव की। आरिश गुस्से से बोला, यार कहाँ मर जाती हो, फिर कहती हो गुस्सा करता हूँ, कब से फ़ोन कर रहा हूँ। वो लड़का बोला, सर मैं अहसन बात कर रहा हूँ, जिसका ये मोबाइल है ना, इसका एक्सीडेंट हुआ है, शायद वो मर गई है। आरिश ने नंबर देखा, कहीं गलत डायल तो नहीं हो गया। फिर फ़ोन किया। वही लड़का बोला, सर आप इनके जो भी लगते हैं, इस रोड पर आ जाएं, हमने एम्बुलेंस को कॉल कर दी है। आरिश की आंखें नम हो गई, हाथ से शेरवानी गिर गई। पास लगी कुर्सी पर बैठ गए, सर चकराने लगा। फिर जल्दी से गाड़ी स्टार्ट की, इस रोड की जानिब जाने लगा। ए अल्लाह, मेरे कशफ ठीक हो, अल्लाह मेरी कशफ की मदद फरमा। वहाँ पहुँचा, एम्बुलेंस अस्पताल ले जा रही थी। अस्पताल पहुँचा, आरिश ने अम्मी अबू को फ़ोन किया। रोते हुए बोला, कशफ, अम्मी कशफ। अम्मी ने पूछा, क्या हुआ कशफ को? अम्मी, उसका एक्सीडेंट हुआ है, बहुत सीरियस है, कशफ ऑपरेशन थिएटर में है। सब आ गए। पल भर में क्या से क्या हो गया। डॉक्टर ने जान तो बचा ली, लेकिन दोनों टांगों से माजूर हो गई थी उम्र भर के लिए। कशफ ने आँख खोली, आहिस्ता सी आवाज़ दी। आरिश ने सर पर हाथ रखा। शुक्र अल्लाह का, आपको होश आ गया। सबको बुलवाया, सब दुआएं मांगने लगे। कशफ आरिश की तरफ देख रही थी। आरिश को आहिस्ता से आवाज़ दी। आरिश आगे बढ़ा, हाथ बढ़ाया। आरिश, क्या हुआ? मेरा हाथ क्यों नहीं थाम रहे? आरिश ने मजबूती से हाथ पकड़ा और रोने लगा। मेरी जान, बहुत जल्द ठीक हो जाओगी। कशफ रोने लगी। आरिश, खुश रहना मेरी जान। आरिश ने कशफ का हाथ सीने पर रखा। देखो कशफ, दिल सिर्फ तुम्हारे लिए दुआएं कर रहा है, बस कुछ दिन की बात है, फिर बिल्कुल ठीक हो जाओगी। कशफ अब चल नहीं सकती थी, वो ज़िंदगी भर के लिए माजूर हो गई थी। कशफ को मजूरी का दर्द कहाँ था, वो अब बोझ नहीं बनना चाहती थी। आरिश पे सब परेशान थे कि कोई इलाज मुमकिन ना था जिससे कशफ चल सकती, अब शादी तो नामुमकिन। आरिश कशफ के पास बैठा था। कशफ, बस आपके ज़ख्म ठीक हो जाएं, फिर हम निकाह कर लेंगे। कशफ धीरे लहजे में बोली। आरिश, नहीं ना, अब नहीं पागल, अब हमारे रास्ते जुदा हो गए हैं, अब मैं तुम्हारा मुकद्दर नहीं हूँ, अब कोई अच्छी सी प्यारी सी लड़की ढूंढो अपने लिए। आरिश चिल्लाकर बोला। कशफ, ये कभी सोचना भी मत, आरिश सिर्फ और सिर्फ कशफ का है, कशफ के बिना आरिश कभी भी नहीं है। कशफ समझाने लगी। आरिश, ये पागलपन मत करो, अब हालात बदल चुके हैं, अब हमारा रास्ता में रहना मुमकिन नहीं, अब मैं सिर्फ एक बोझ हूँ। कशफ का हाथ थामा। कशफ, हम में कब कोई करार हुआ था, बुरे हालात में एक दूसरे को छोड़ जाएंगे। कशफ, मैं आपके बिना एक सांस भी नहीं ले सकता।
کشف نے عارش کا ہاتھ اپنے سر پر رکھا۔ میری قسم عارش، مجھے چھوڑ دو بس، چلے جاؤ یہاں سے، کشف چلانے لگی۔ عارش سمجھانا چاہتا تھا لیکن کشف اب عارش پہ بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی۔ عارش چلا گیا۔ کشف کی رضامندی سے رشتہ تلاش کرنے لگے۔ پھر ایک لڑکی پسند آ گئی۔ عارش کو سب نے بہت مجبور کیا۔ عارش نہ چاہتے ہوئے دوسرے رشتے کے لیے مان گیا۔ جب کشف کو پتہ چلا عارش کی منگنی ہو گئی ہے، سارا دن بند کمرے میں بیٹھی، دروازہ بند، لائٹ بند، اندھیرے میں بیٹھی رہی۔ مجھے زندگی دھوکہ دے رہی ہے، اب موت کو بھی آزماؤں گی، اگر وہ بھی بے وفا نکلی تو پھر بتا کہاں جاؤں گی۔ دروازے پہ دستک ہوئی۔ چھوٹی بہن تھی۔ آپ ہی دروازہ کھولو نا۔ پہیل چیئر پہ بیٹھی کشف نے دروازہ کھولا۔ سرخ آنکھیں۔ ابھی یہ کیا حالت بنا لی ہے آپ نے؟ آنسوؤں کا سمندر روکتے ہوئے کشف مسکرائی۔ ارے کچھ نہیں، بس بخار سا ہے۔ ابھی میں جانتی ہوں آپ کس درد سے گزر رہی ہیں۔ عارش بھائی کو نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، وہ آپ سے بہت پیار کرتے تھے نا۔ کشف مسکرائی، آنسو بھی بہہ رہے تھے۔ چھوٹی، اب میں ایک بوجھ ہوں جسے کوئی بھی اپنا نہیں سکتا۔ ابھی 2 دن بعد عارش بھائی کی شادی ہے۔ کشف بولی، چھوٹی مجھے ایک بار عارش کے گھر لے جا۔ چھوٹی لے گئی۔ فرسٹ فلور پر وہی کمرہ جس کے خواب دیکھے تھے۔ وہیل چیئر کھڑکی کے سامنے کی، باہر کا نظارہ دیکھا، پھر سارے کمرے میں نظر گھمائی۔ سامنے عارش کھڑا تھا۔ ارے پاگل، پریشان نہ ہو، بس آخری بار دیکھنے آئی تھی۔ جب تمہاری مسز آ جائے گی پھر وہ مجھے تھوڑی نہ آنے دے گی یہاں۔ خوش رہنا کوجے، اور ہاں بہت پیارے لگ رہے ہو ویسے، مجھے بھی بارات پہ ساتھ لے کر جانا، میں زیادہ بریانی نہیں کھاؤں گی۔ عارش کچھ کہنے لگا، کشف نے ہاتھ جوڑ لیے۔ بس عارش۔ بارات روانہ ہوئی۔ کشف گھر میں بیٹھی ہوئی، جیسے جسم سے جان نکل گئی ہو۔ عارش کی تصویر کو سینے سے لگا کر چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ کل کو کوجا سا میرا بندر، میرا نہیں کسی اور کا بندر۔ کوجا سب کچھ نکاح کا وقت ہوا۔ مولوی نے پوچھا، قبول ہے؟ جیسے جسم سے جان نکل گئی ہو۔ امی مجھ سے یہ نہیں ہوگا، امی مجھے زہر پلا دے لیکن کشف سے جدا نہ کریں۔ سب حیران تھے کہ کیا کہہ رہے ہو۔ عارش نے سب کے سامنے ہاتھ جوڑ لیے۔ مجھے اللہ کے واسطے معاف کر دے، میں صرف کشف کا ہوں۔ چیخ چیخ کر رونے لگا۔ کار میں بیٹھا کشف کے گھر آ گیا۔ کشف عارش کی تصویر سینے سے لگائے سو رہی تھی۔ عارش نے ماتھے پہ بوسہ کیا۔ کشف نے آنکھ کھولی۔ سرخ آنکھیں، پلکوں کو چوما، کشف کو باہوں میں اٹھایا۔ کشف میری جان، ہم نے تو ہم سفر بن کر کعبے کا طواف کرنا ہے، کیا ہماری محبت اتنی کمزور تھی کہ ایک مشکل آتے ہی راستے جدا ہو گئے؟ نہیں میری جان، محبت میں دکھ سکھ سب کچھ سانجھا ہوتا ہے۔ تم چل نہیں سکتی تو کیا ہوا، میں تمہارے قدم بن جاؤں گا۔ محبت میں مجبوریاں نہیں ہوتی، جس محبت میں مجبوری کا نام لے کر چھوڑ دیا جائے وہ محبت ہی نہیں ہوتی میری جان۔ وہ گھر، وہ کمرہ، یہ عارش، یہ میری دھڑکن، سب کچھ تمہارا ہے۔ کشف کو سینے سے لگا لیا، سب کے سامنے اللہ کو گواہ بنا کر قبول کیا اور ایک حلالی مرد بن کر دکھایا۔ محبت کو نبھا کر مرد ہونے کا بھرم رکھ لیا، ورنہ ہر دوسرے قدم پر رنگ بدلتے چہرے میں طلاقیں دیتی ہوئی زبانیں ہیں۔ مجبور عورت کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر جسم خریدتے ہوئے دلال ہیں۔ عورت کی وفا کو، عورت کی قربانی کو صرف ایک فرشتہ صفت مرد ہی سمجھ سکتا ہے۔ ارے محبت تو وہ ہے جو ہر حال میں نبھائی جائے، عارش کی طرح، نہ کہ کھانے میں نمک زیادہ ہونے پر بیوی کو گالیاں دینا، مارنا شروع کر دیں۔ خدارا عارش بن کر وفائیں زندگی کو نبھانا، زندگی کو محبت میں بدل دیں، یہ ایک سچی کہانی ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے عارش جیسے مرد اس زمانے میں کہاں ملتے ہیں؟ یقین کریں عارش آج بھی اس زمانے میں موجود ہے، اور جو بھی عارش کا جیسا